जज्बा देखकर, आपका इतना बड़ा इस्तकबाल इतने छोटा गांव में देखकर मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूं। मुबारकबाद, मुबारकबाद। आप जीत चुके हो, जीत चुके हो, जीत चुके हो। अस्तोर के अवाम ने अपना फैसला सुना दिया है। अस्तोर के बच्चा बच्चा कह रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देंगे, भुट्टो शहीद के साथ देंगे, बीबी शहीद के साथ देंगे, तीर पे थप्पा लगा के अवामी हुकूमत मुंतखब करेंगे। साथियों, ये मेरा गिलगित बल्तिस्तान का तीसरा दौरा है। हम पहले यहां अस्तौर भी आए थे, पहले भी आपने हमारा तारीखी इस्तकबाल किया था, और कल हम अस्तौर 1 में जलसे कर रहे थे, आज हम अस्तौर 2 में जलसा कर रहे थे। हम गिलगित बल्तिस्तान का चप्पा चप्पा पर पहुंच रहे हैं। हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम तक पहुंच रहे हैं। भुट्टो शहीद के चाहने वाले और बीबी शहीद के चाहने वाले के दरवाजे तक पहुंच रहे हैं। आपके दरवाजे खटखटा कर हम कह रहे हैं कि कल भी आप भुट्टो के साथ थे, आज भी भुट्टो के साथ थे। इंशाअल्लाह ताला जैसे कल आपने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मुस्तकबिल तय किया था, गिलगित बल्तिस्तान का तारीख बना दिया था, अब भी भुट्टो का जमात के साथ थे, और इंशाअल्लाह ताला हम गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के लिए वो काम करके दिखाएंगे कि तारीख याद रखेंगे। माजी में भी आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ के FCR का खात्मा किया, आपने भुट्टो शहीद के साथ के राजगिरी निजाम का खात्मा किया, आपने शहीद बीबी के साथ के सियासी और जमहूरी आजादी अपने लिए छीना, आपने सदर जरदारी के साथ के अपना वजीर आला बनाया, अपना प्रोविंशियल असेंबली खड़ा कर दिया, आपने गिलगित बल्तिस्तान को शिनाख्त दिलवाया, नाम दिलवाया। ये आपकी कामयाबी है, यह आपकी जिदोजहद का नतीजा है, और अब हम उस आखिरी मरहला पे पहुंच चुके हैं कि वो वादा जो भुट्टो शहीद ने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के साथ किया था, मैंने और आपने मिलके वो वादा पूरा करना है। इस सिलेक्टेड का क्या पता अस्तौर के अवाम के बारे में, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के बारे में। हमारा तो रिश्ता 3 नस्लों का रिश्ता है, 3 नस्लों का रिश्ता है। हमारे पास सियासी कारकुन है, जियाले है, कोई खिलाड़ी नहीं है। आप शोदा के वारिस हो, आप शोदा के और गाजियों के सरजमीन हो। अस्तौर के नौजवान ने 18 अक्टूबर का सास के बम धमाकों में शहादतें कबूल की है, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कभी नहीं मायूस किया है। इमरान कहता है वो सोच रहा है, सिलेक्टेड सोच सकता है, ये भी बड़ा खबर है, मगर वो सोच रहा है। इमरान सोच रहा है कि मैं अब बुरी सूबा बनाऊंगा। इमरान तू बहुत देर इस बात पे आ गए हो। सदर जरदारी साहब ने हमें 2009 में तो बुरी सूबा दे दिया था, वजीर आला मुंतखब कर लिया था, असेंबली दिलवा दिया था। आप अभी तक सोच रहे हो, आप अभी तक सोच रहे हो गिलगित बल्तिस्तान को सूबा चाहिए, सूबा चाहिए। और जैसे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जब पूरे पाकिस्तान सरजमीन बेआइन था, हमने 1973 का आइन दिलवाया। आज गिलगित बल्तिस्तान सरजमीन बेआइन है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को आईनी हकूक दिलवाएंगे। शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का
منشور تھا کہ اسلام ہمارا دین ہے، جمہوریت ہمارا سیاست ہے، مساوات ہمارا معیشت ہے، طاقت کا سرچشمہ عوام ہے اور شہادت ہمارا منزل ہے۔ وہ تو ہمارا منشور ہے ہی ہے، مگر گلگت بلتستان کے الیکشن کے لیے میرے 3 نعرے ہیں، 3 وعدے ہیں کہ میں گلگت بلتستان کے عوام کو حقیقت دلواؤں گا، میں گلگت بلتستان کے عوام کو حق ملکیت دلواؤں گا، اور میں گلگت بلتستان کے نوجوانوں کو حق روزگار بھی دلواؤں گا۔ یہ ہمارا آج کا نعرہ نہیں ہے، یہ ہمارا آج کا نعرہ نہیں ہے، یہ ہمارا منشور ہے۔ کسی اور جماعت کے منشور میں یہ وعدے آپ کے لیے نہیں ہے۔ صرف ایک جماعت ہے جو حقوق دلواتی ہے، صرف ایک جماعت ہے جو آپ کا تحفظ کرتی ہے، اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ آپ پوچھیں باقی سارے کے سارے جماعتوں سے، آپ پوچھیں ان سب سے کہ آپ نے گلگت بلتستان کو دیا کیا ہے؟ آپ نے یہاں کے غریب عوام کو دیا کیا ہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی تو وہ جماعت ہے جو صرف اپنے پچھلے دور میں، صدر زرداری کے دور میں، گلگت بلتستان کے عوام کو 25,000 جابز دلوائے تھے۔ آپ نے کیا کیا ہے؟ پوچھیں ان سے کہ آپ کا حکومتیں آتے رہتے ہیں۔ پوچھیں باقی جماعتوں سے تو نے ہمارا تنخواہ میں کتنا اضافہ کیا ہے؟ پوچھیں ان سے کہ ہمارا بزرگوں کا پینشنز میں کتنا اضافہ کیا ہے؟ اگر اضافہ ہوا ہے تو صرف پی پی نے کیا ہے۔ صدر زرداری کے دور میں ہم نے تنخواہ میں 150% اضافہ کیا۔ ہم نے اپنا جوانوں کا، اپنا فوج کا، اپنا سپاہیوں کی تنخواہ میں 175% اضافہ کیا۔ ہم نے اپنا بزرگوں کے لیے پینشنز میں 100% اضافہ کیا۔ آپ نے باقی سب کے حکومت بھی دیکھے ہیں، انہوں نے 1% کا اضافہ بھی نہیں کیا ہے۔ یہ صرف اور صرف پاکستان پیپلز پارٹی کرتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی جانتی ہے کہ اگر آپ غریب کے ساتھ دیں گے، اگر آپ مظلوم کے ساتھ دیں گے تو سب ترقی کر سکتے ہیں، معیشت میں سب اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ مگر اب عمران کی طرح، باقیوں کی طرح تنخواہ میں کٹوتی کر کے، پینشنز نہ دے کے، بڑے بڑے لوگوں کو سبسڈی دے کے، بڑے بڑے ایمنسٹی سکیمز امیروں کے لیے دلوا کے معیشت میں ترقی نہیں ہو سکتا۔ معیشت میں تب ترقی ہوتی ہے جب بھٹو شہید کی طرح اب قدم میں سبسڈی دلوائے تاکہ یہاں کے غریب عوام کھانا کھا سکے، بھوک سے آزادی دلوا سکے۔ ترقی تب ہو سکتی ہے، ترقی تب ہو سکتی ہے جب اب انقلابی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جیسے منصوبے لے کر آئے، جس کے تحت ہر غریب عورت کی جیب میں پیسہ ملے تاکہ وہ بھی اپنا گھر چلا سکے، وہ بھی معیشت میں اپنا حصہ ڈال سکے۔ اور اب پاکستان کا تو اگزامپل آپ کے سامنے ہے، جو پاکستان میں ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ آپ جانتے ہو کہ ہر طبقہ سراپا احتجاج ہے، ینگ ڈاکٹرز سے لے کے لیڈی ہیلتھ ورکرز تک احتجاج کر رہے ہیں، نوجوانوں سے لے کے بزرگ پینشنرز تک احتجاج کر رہی ہے، غریب مزدوروں سے لے کے تاجروں تک احتجاج کر رہے ہیں، یہاں تک کہ ہمارا کسانوں بھی احتجاج کر رہے ہیں اور ان پہ لاٹھی چارج ہو رہا ہے۔ ہم نے گلگت بلتستان کے عوام کو اس تبدیلی کے نام پہ جو تباہی ہے اس سے بچانا ہے،
اور اس تباہی سے بچانے کے لیے ایک ہی راستہ ہے، ایک ہی طریقہ ہے. آپ نے سب 15 نومبر کو تیر کے ساتھ دینا ہے. ہر ضلع سے، ہر علاقہ سے پاکستان پیپلز پارٹی کو منتخب کروانا ہے. ہم گلگت بلتستان کے عوام کو، گلگت بلتستان کے غریب بزرگ مزدور کسان کو ان ظالم حکمرانوں سے بچائیں گے انشاءاللہ تعالی. ساتھیوں میرے لیے صرف آپ ہو، میرے ساتھ صرف گلگت بلتستان کے عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم اکیلے اپنے پارٹی تنظیم کے ساتھ آپ کے پاس آ رہے ہیں. جمہوری طریقے سے ہم اپنا کیمپین چلا رہے ہیں. دوسری طرف کٹپتلیوں ہیں، ان کے پاس اقتدار ضرور ہے مگر عوام ان کے پاس نہیں ہے. استور کے عوام ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہیں، گلگت بلتستان کے عوام ان کے ساتھ نہیں ہے. وہ ہر دن ایک نیا کیمپین کے لیے کوئی نیا نمائندہ ان کے طرف سے آ جاتا ہے، کوئی نیا کٹپتلی آ جاتا ہے. پہلا ایک گندا وزیر تھا، وہ پھر رہا تھا جگہ جگہ. گلگت بلتستان کا، آزاد کشمیر کا جو وزیر ہے جگہ جگہ پہنچ رہا ہے. 2 سال وزیر رہا ہے. اب گلگت بلتستان کا خیال آیا ہے، اب الیکشن کے دوران یاد آیا ہے. پوچھو ان سے 2 سال میں کتنے روزگار دلوایا آپ نے؟ 2 سال میں کتنے منصوبے دلوائے آپ گلگت بلتستان کے عوام کو؟ ایک اینٹ بھی، ایک منصوبہ بھی، ایک ہی انوگریشن نہیں ہوا. 2 سال کے لیے ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ گلگت بلتستان کوئی علاقہ تھا، اور الیکشن کے دوران ایک پر ایک وہ قانون کے خلاف ورزی کر کے یہاں آ رہے ہیں، پیسہ بانٹ رہے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا ہے، اب بھی آپ کو کہہ رہا ہوں، یہ کٹپتلی وزیر آئیں گے، آپ کے ووٹ خریدنے کی کوشش کریں گے. یہ ان کی بھول ہے، ان کے سمجھ سے باہر ہے. گلگت بلتستان کے عوام اور خاص طور استور کے عوام بکنے والے نہیں ہیں. آپ تو غیرت مند لوگ ہیں، آپ وفادار لوگ ہیں، مگر میں آپ کو اجازت اس حد تک دیتا ہوں، آپ ان سے پیسہ ضرور لے لو مگر وہ تیر کو دے دو. پھر کٹپتلی وزیر اعظم بھی آ جاتا ہے. اس کو بھی اچانک گلگت بلتستان کا تب خیال آتا ہے جب الیکشن ہوتا ہے. اچانک آ جاتا ہے. استور تک تو پہنچا ہی نہیں، ہیلی کاپٹر میں پھر کے واپس چلا گیا تھا. جہاں وہ پہنچا تھا وہاں وہ کہتا ہے میں پیکج کا اعلان اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ الیکشنز ہو رہے ہیں. سو سلیکٹڈ وزیر اعظم کہتا ہے میں پیکج نہیں اعلان کر سکتا. بھائی آپ 2 سال سے سلیکٹڈ وزیر اعظم رہے ہو، الیکشن سے پہلے کس نے آپ کو روکا کہ گلگت بلتستان کے عوام کو پیکج دلوا دے؟ اپنے الیکشن سے پہلے بھی نہیں دیا اور آپ الیکشن کے بعد بھی نہیں دیں گے. ہم آپ کو جانتے ہیں. آپ تو پختونخوا کو چھوڑے، میاں والی سے پوچھے، میاں والی کو بھی پیکج نہیں دیا گیا ہے. کام کیا ہے تو صرف پی پی نے کیا ہے، سبسڈی دیا ہے تو صرف پی پی نے دیا ہے. اب یہ کہتا ہے سوچ رہا ہوں بری صوبہ. ہم نہ صرف آپ کو صوبہ دلوائیں گے مگر باقی جماعتوں یہ چاہیں گے کہ اگر صوبہ ملے تو سبسڈی بھی واپس لو، اگر صوبہ ملے تو ٹیکس بھی لگا دو. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں میں کسی کو اجازت نہیں دیں گے. میں صوبہ بھی دلواؤں گا، سبسڈی کا بھی تحفظ کیا، سبسڈی کا تحفظ کا میں آپ کا کوٹا میں اضافہ دلواؤں گا.
को टैक्स से तहफ़्फ़ुज़ दिलवाऊंगा। वो तो सुबह देने से पहले नोटिफिकेशंस निकाल रहे हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम पे मजीद टैक्स लगा दो। हम आपका टैक्स नोटिफिकेशन को भी नहीं मानते हैं, और आगे जाके भी आपने यहाँ के अवाम को, जिसको आपने 70 साल से लावारिस छोड़ा है, आपने 70 साल से लावारिस छोड़ा है, अब आपको सुबह बनाकियों को कॉम्पेंसेट करना पड़ेगा, इनको इंकरेज करना पड़ेगा, उनको ज्यादा मुआशी पैकेजेस दिलवाने पड़ेंगे, मेन स्ट्रीम करवाने पड़ेगा, फिर हम बात करते हैं टैक्सेस पे, फिर हम बात करते हैं बाकी चीजों पे। मगर ये जो गंदम पे सब्सिडी है, जो तेल पे सब्सिडी है, ये भुट्टो शहीद के कारनामे है। हम आपको ये नहीं छीनने देंगे, कभी नहीं छीनने देंगे। आप सुबह के नाम पे यहाँ के अवाम पे हुकूक पे डाका डालने की कोशिश करेंगे, हम आपके सामने दीवार बन के खड़े हो जाएंगे। साथियों, हमने खास तौर पे स्टोर के लिए भी मंसूबे सोचे हैं। सदर ज़रदारी ने पहले से जो शॉर्टर टनल का बुनियाद रखा था, वो तो आप ही के लिए था। उसने आपका फासला इस्लामाबाद से हो या कश्मीर से हो, उसको कम करना था। लेकिन अफसोस के साथ पिछले हुकूमत पे भी वो उस पे काम नहीं हुआ, और जो आज का हुकूमत है उन्होंने बिल्कुल ही इस मंसूबे को ख़त्म कर दिया है। हमने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आपसे ये वादा करना है कि जो मंसूबा सदर ज़रदारी ने शुरू किया था, इंशाअल्लाह ताला हम मिलके उसको मुकम्मल कर देंगे, और 6 घंटों के अंदर ही अंदर आप इस्लामाबाद तक पहुंचेंगे। जो बोबिन स्कर्दू रोड का हमीद साहब ने जिक्र किया था, इंशाअल्लाह वो तो आपका अपना सूबाई हुकूमत बनाएगा, और आपका फासला स्कर्दू के साथ भी कम होगा। अगर सदर ज़रदारी ने बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जैसे इनकलाबी मंसूबा लेकर आया था, तो हमने बेनज़ीर मजदूर कार्ड सिंध में शुरू किया है, जो हर मजदूर के लिए होता है। वो हर मजदूर के लिए होता है, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए भी, ज़राई मजदूर के लिए भी, सारे के सारे मजदूरों के लिए ये कार्ड होगा। और इंशाअल्लाह ताला जब आप गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत बनाएंगे, 15 नवंबर को आपका अवामी हुकूमत आएंगे, तो फिर हम गिलगित बल्तिस्तान के हर मजदूर को बेनज़ीर मजदूर कार्ड पहुंचाएंगे। साथियों, हमने सिंध में मुफ्त इलाज का हॉस्पिटल्स का जाल बिछा दिया है। मुफ्त इलाज दिल के मरीज, मुफ्त इलाज दिल के मर्ज के लिए, मुफ्त इलाज किडनी के लिए, मुफ्त इलाज लिवर के लिए। और इंशाअल्लाह ताला आपका हुकूमत आ रही है, 15 नवंबर को अवामी हुकूमत बनेगी, और हम मुफ्त इलाज के हॉस्पिटल्स, दिल के मुफ्त इलाज का हॉस्पिटल्स गिलगित बल्तिस्तान में भी बनाएंगे। हर जगह पे उनके सेंटर्स होंगे, ताकि हम दूर दूर इलाके तक पहुंचकर मुफ्त इलाज गरीबों तक पहुंच सके, हमारा बुजुर्गों के दरवाजे तक पहुंच सके। साथियों, हमने आपको हक हकमियत भी दिलवाना है, मगर साथ साथ हमने हक मलकियत भी दिलवाना है। और जब हम हक मलकियत पर बात करते हैं, तो इसका मतलब ये है कि हम चाहते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के अवाम अपने ज़मीन के मालिक खुद बने। मगर वो ना सिर्फ अपना ज़मीन के मालिक बने, मगर जो भी मादनियात इन पहाड़ों में छुपे हुए हैं, उनका भी मालिक बने। जैसे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क के गरीब किसानों को ज़मीन का मालिक बनाया, इंशाअल्लाह ताला आप मेरे साथ देंगे, 15 नवंबर को तीर के साथ देंगे, और मैं गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को अपना ज़मीन का मालिक बना के रहूँगा।
साथियों, मेरे पास मेरे कारकुन हैं, मेरे साथ गिलगित बल्तिस्तान के अवाम खड़े हैं, इनके पास हुकूमत के हथकंडे हैं। ना सिर्फ यहाँ की जो इंटरम गवर्नमेंट है वो धांधली करने की कोशिश कर रहे हैं, मगर मैं जानता हूँ कि जब गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इस तादाद में आपके साथ खड़े हैं तो कोई कठपुतली हुकूमत, चाहे वो यहाँ सूबा में हो या वफाक में हो, वो अवाम के हक पे हम डाका नहीं डालने देंगे। ये जरूर अफसोस की बात है, जिसने फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का सहूलतकार बनना था, जिसका काम है फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाना, वो आपके अवाम के सहूलतकार नहीं बना हुआ है। वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस का सहूलतकार नहीं बना हुआ है। वो जो हमारा आपका इलेक्शन कमिश्नर है, आपका जो इलेक्शन कमिश्नर है, उसको गिलगित बल्तिस्तान के अवाम के हुकूक को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना चाहिए था, आपके वोट को तहफ़्फ़ुज़ दिलवाना चाहिए था, किसी को धांधली करने की इजाजत नहीं देना चाहिए था। मगर क्या करता, वो तो इस्लामाबाद पहुंच के हमारे खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, हमारे बारे में कहते हैं कि हम कैंपेन क्यों कर रहे हैं, हमारा जमहूरी हक है, हमारे पास कोई पब्लिक ऑफिस नहीं है, ना कोई एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं है। आपने गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का मोहब्बत देख के, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम को जोश और जज्बा देख के, खपलू से लेके अस्तौर तक हमारा इस्तकबाल देखे घबरा चुके हो कि आपका चुना हुआ नुमाइंदे हार रहे हैं। मैं पूछना चाहूंगा कि जो गिलगित बल्तिस्तान का इलेक्शन कमिश्नर को यहां ड्यूटी देना चाहिए था, यहां आपका वोट का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए था, वो इस्लामाबाद में क्या कर रहा था? इस्लामाबाद जाके किससे मिल रहा था? इस्लामाबाद जाके किससे मिल रहा था? हम मुतालबा करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान का जो इलेक्शन कमिश्नर है वो अपना मुलाकातें की तफसील अवाम के सामने लेकर आए। किससे हुक्मनामे आप ले रहे थे इस्लामाबाद में? किस हुकूमती इदारे से आप मिल रहे थे? आपका क्या काम होता है इस वजीर के साथ, AJK और GB का वजीर से, वफाकी वजीर से इलेक्शन कमिश्नर का क्या काम होता है? उनका मुलाकातें क्यों हो रहे हैं? उनका बातचीत क्यों हो रहा है? हमारा कोई एग्जीक्यूटिव पावर नहीं है, हमारा कोई पब्लिक ऑफिस नहीं है। जिनके पास पब्लिक ऑफिस है उनके खिलाफ आप क्यों नहीं करते? वजीर, हुकूमती वजीर जिनका जिम्मेदारी है गिलगित बल्तिस्तान का और कश्मीर का, उनको आप नहीं रोक सकते। वो पैसा बांट रहे हैं, उनको आप नहीं रोक सकते। वजीर आजम इलेक्शन के दौरान पहुंचता है, तकरीर करता है, उसको रोकने के बजाय इलेक्शन कमिश्नर उसका दफा करता है, वजीर आजम की धांधली करने की कोशिश का सहूलतकार बन जाता है। लेकिन जहां उनके पास कठपुतली वजीर है, जहां उनके पास कठपुतली इदारे हैं, जहां उनके पास कठपुतली इलेक्शन कमिश्नर तक है, मेरे पास गिलगित बल्तिस्तान के अवाम है, मेरे पास गिलगित बल्तिस्तान के नौजवान खड़े हैं, मेरे साथ गिलगित बल्तिस्तान के बुजुर्गों भी खड़े हैं, औरतों भी खड़े हैं। तुम क्या चीज हो? इंशाअल्लाह ताला करो जो आपने करना है, करो जो आपने करना है। 15 नवंबर से 15 नवंबर पे हर पोलिंग स्टेशन से, हर इलाका से तीरे निकलेगा, भुट्टो का निशान जीतेगा, तुम कहीं का कहीं नहीं रहेगा। इंशाअल्लाह 15 नवंबर को आप हमें भारी अक्सरियत दिलवाएंगे ताकि मैं आपका सही नुमाइंदगी कर सकूं,
تاکہ میں آپ کو حق حکمیت دلوا سکوں، تاکہ میں آپ کو حق ملکیت دلوا سکوں، تاکہ میں یہاں کے بچوں کو حق روزگار دلوا سکوں. آپ 15 نومبر کو 3 کو پاکستان پیپلز پارٹی کو بھاری اکثریت دلوائیں گے. 15 نومبر کو استور کے عوام ہمارا عبدالحمید صاحب کو بھاری اکثریت سے جتوائیں گے انشاءاللہ تعالی. اگر آپ میرے ساتھ ہو، گلگت بلتستان کے عوام ہمارے ساتھ ہے، تو دنیا کی کوئی طاقت ہمارا راستہ نہیں روک سکتا. انشاءاللہ تعالی جیت آپ کی ہوگی، جیت استور کی ہوگی، جیت بھٹو شہید اور بی بی شہید کی ہوگی. جیے بھٹو. وزیر اعظم، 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 وزیر اعظم. اچھا ہوا سر.